दोस्तों जम्मू कश्मीर में इस वक्त जमीनों को लेकर के जो एक तजाद चल रहा है उससे आप बखूबी वाकिफ हैं, और इसी बीच सरकार की जानिब से आज जो फैसला मंजर आम पर आया है, कल तकरीबन ये फैसला जो है वो लिया गया था और इस पर एक मीटिंग हुई है, इंतजामी कौंसिल की मीटिंग हुई। और ये जो मीटिंग है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर जम्मू कश्मीर मनोज सिन्हा साहब की क़यादत में हुई। उनके मुशीर भी वहां पर मौजूद थे और रेवेन्यू के जो आला अधिकारी थे वो भी इस मीटिंग में शामिल हुए। अब यहाँ पर एक मसवदा तैयार किया गया है जिसे मरकजी सरकार को भेजा जाएगा, यानी वजारत दाखिला को भेजा जाएगा, और उसके बाद ये जो मसवदा पार्लियामेंट में पेश होगा। और उसके बाद कुछ ऐसे लोग हैं जो कुछ जमीनों पर काबिज हैं, उन्हें उन जमीनों पर रहने के मालिकाना हकूक मिलेंगे। अब वो कौन से लोग हैं, किन लोगों को मालिकाना हकूक मिलेंगे और कैसे मिलेंगे, ये एक बड़ा सवाल है। और इसी सवाल के मुतल्लिक हम इस वीडियो में तफसीलन आपको बताएंगे कि आखिर किन लोगों को मालिकाना हकूक मिलेंगे। और ये जो ज़र्री इस्लाहात एक्ट 1976 है, ये है क्या, और इस ज़र्री इस्लाहात एक्ट 1976 के जो दफात हैं यानी सेक्शंस हैं 12, 7, 6, तो इनमें जो तरमीम होगी वो किस तरह की तरमीम होगी और ये जो सेक्शन है ये हमें बताती क्या है, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन पहले आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा साहब की क़यादत में इंतजामी कौंसिल की एक मीटिंग होती है। उस मीटिंग में जो एलजी मौसूफ के मुशीर हैं राजीव राय भटनागर साहब वो भी मौजूद होते हैं, और चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर अरुण कुमार मेहता साहब वो भी इस मीटिंग में शामिल होते हैं, और दीगर जो अधिकारी हैं वो भी इसमें रहते हैं। और यहाँ पर एक फैसला लिया जाता है। फैसला क्या लिया जाता है कि जो हमारा ज़र्री इस्लाहात एक्ट है 1976, उसकी जो सेक्शन 6, 7, 8 और 12 है उसमें तरमीम की गई है। और इस तरमीम के बाद उन लोगों को बड़ी राहत मिली है जो पिछले लंबे अरसे से 1973 से 74 से 75 से ऐसी जमीनों पर रह रहे हैं जो उनके नाम नहीं है, बल्कि वो लोग उस पर काश्तकारी कर रहे हैं, उस पर जमींदारी कर रहे हैं, और अब वो लोग उस जमीन पर अपना मालिकाना हक हासिल कर सकते हैं, यानी वो जमीन को अपने नाम करवा सकते हैं। यहाँ पर एक बात जो है वो काबिल गौर है, और वो ये है कि इस वक्त जो स्टेट लैंड का मसला चल रहा है, चाहे वो घास चराई हो, चाहे वो स्टेट लैंड हो, या फिर रोशनी की जो जमीन है, खैर उस पर तो जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बात कही गई है वो एक अलग मामला है, लेकिन वो सारी चीजें इस जो ज़र्री इस्लाहात 1976 का एक्ट है इससे वो बाहर है। यानी जो सरकारी जमीन है, जो घास चराई वाली जमीन है, जो भी स्टेट लैंड है, वो और ये जो जमीनें हैं ये बिल्कुल मुनफरिद है, ये अलग है। स्टेट लैंड से इस फैसले का या इस मीटिंग का कोई भी लेना देना नहीं है। अब इस वक्त जबकि जम्मू कश्मीर के अंदर जमीनी मामलात आप लोगों के सामने हैं और जमीनी को लेकर के लोग इस वक्त इतने परेशान हैं, और इसी बीच सरकार की जानिब से एक ऐसी मीटिंग होती है जहां पर एक मसवदा तैयार किया जाता है कि जो हमारा ज़र्री इस्लाहात एक्ट 1976 है उसकी दफा 6, 7 और 12 के अंदर जो है वो तरमीम करेंगे। और ये तरमीम जब हो जाएगी तो उसके बाद जो लोग इस वक्त ऐसी जमीन पर रह रहे हैं कि जो जमीन उनके नाम नहीं है वो उनके नाम हो जाएगी। अब ये लोग कौन से हैं? देखिए, बहुत सारी जमीनें जम्मू कश्मीर के अंदर ऐसी हैं जिन पर लोग काश्तकारी कर रहे हैं, लेकिन वो जमीनें उनके नाम पर नहीं है। अब ये कौन सी जमीनें हैं? वो जमीनें किसी दूसरे के नाम पर है। जैसे मान लीजिए हमारे उर्फ़े आम में हम नकासी जमीन कहते हैं, या फिर दूसरी कुछ ऐसी जमीनें हैं कि जो फर्ज कीजिए एक ऐसी जमीन है जो जैद के पास है और बकर उस पर काबिज है। अब जैद जो है जैद के नाम पर है और बकर उस पर काबिज है। अब बकर उस पर काबिज है और वो अब उस जमीन को अपने नाम करवा सकता है, जैद उसको नहीं रोक सकता। और इसमें जो है वो जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट है उसको अधिकार दिया गया है, उसको अथॉरिटी दी गई है, वो इसको देखेगा, और अगर कोई इंतशार बनता है तो इसका सोल्यूशन भी रेवेन्यू डिपार्टमेंट निकालेगा। इसके अलावा हायर अथॉरिटी भी जो है वो इसके सोल्यूशन के लिए मुंतखब की गई है।
لیکن ایک بار پھر میں آپ کو بتا دوں کہ اسٹیٹ لینڈ کا اور اس زمین کا آپس میں کوئی بھی تعلق نہیں ہے، کیونکہ جو سرکار کی زمین ہے اس کے لیے کوئی بھی فیصلہ نہیں ہے. یہ زمین کسی شخص کے نام ہے اور کوئی زمیندار اس پر جو ہے وہ کھیتی باڑی کر رہا ہے، اس پر قابض ہے اور وہ اس زمین کو اپنے نام کروا سکتا ہے. اس طرح کے بہت سارے معاملات ہمارے جموں کشمیر میں دیکھنے کو بھی ملتے ہیں. بہت سارے لوگوں نے زمینیں خرید رکھی ہیں یا پھر وہ اس پر کاشت کر رہے ہیں، لیکن وہ زمینیں جو ہے وہ اس کے پہلے قانون نہیں تھا اور وہ زمین جو ہے وہ بیچ نہیں سکتے تھے وہ لوگ جو اس پر قابض ہیں. یعنی میری زمین ہے اور میری زمین پر کوئی دوسرا قابض ہے اور اب وہ زمین کو بیچ بھی نہیں سکتا تھا کیونکہ وہ زمین میرے نام سے چل رہی تھی اور وہ اپنے نام بھی نہیں کروا سکتا تھا. تو اب اس قانون کو ختم کر دیا گیا ہے. اب اس میں ترمیم کے لیے جو ہے وہ ایک میٹنگ ہوئی ہے. ابھی اس کو ختم نہیں کیا گیا لیکن اس کے لیے کوشش کی گئی ہے. اب اس کے بعد کیا ہوگا، جو یہ مسودہ یہاں پہ تیار کیا گیا ہے انتظامی کونسل کی میٹنگ میں جو فیصلہ لیا گیا ہے، یہ مسودہ یعنی یہ جو بل ہے یہ وزارت داخلہ کے پاس پیش کیا جائے گا اور ممکن ہے کہ امت شاہ صاحب کے ذریعے اس جو یہ مسودہ ہے اس کو پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا اور وہاں پر اگر اس کو منظوری ملتی ہے تو زرعی اصلاحات ایکٹ 1976 کی دفعہ 6, 7 اور 12 میں ترمیم کر کے اب وہ لوگ جو ہیں جو پچھلے 50 سال سے زیادہ یا کئی سالوں سے اس زمین پر کاشت کر رہے ہیں یا وہاں پر وہ رہ رہے ہیں، تو اس زمین پر بنا ہوا گھر اور اس گھر سے منسلک جتنی بھی زمین ہے وہ اپنے نام بھی کر سکتے ہیں اور اس زمین کو وہ بیچ بھی سکتے ہیں. یہ ادھیکار ان کو دیا جائے گا. اگر آپ اس کے متعلق مزید جانکاری حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا جو جموں کشمیر کا ایگریرین ریفارم ایکٹ 1976 ہے، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہمارا ایگریرین ریفارم ایکٹ 1976 ہے اس کی جو سیکشن 6, 7 and 12 ہیں وہ کیا کہتی ہے. اب وہ ان سیکشنز کے اندر جتنی بھی چیزیں تھیں ان کو چینج کیا گیا، یعنی ان میں ترمیم کرنے کی ایک صلاح جو ہے وہ دی گئی ہے اور ایک طرح کا بل تیار کیا گیا ہے جو پارلیمنٹ میں پیش ہونا ممکن ہے. اور جب پارلیمنٹ اس کو قبول کر لے گی اور ظاہر سی بات ہے کہ اس کو ضرور قبول کیا جائے گا اور اس کے بعد وہ لوگ اس زمین پر اپنے مالکانہ حق ان کو مل جائیں گے. اب جو ہمارے سیکشنز ہیں 21 اور 28A ان کی جو سب سیکشنز ہیں 6, 7 اور 12 ان میں ترمیم کر کے یہ جو زمین ہے وہ ان لوگوں کے نام ہو سکتی ہے. تو اب بہت سارے جو ذرائع ابلاغ کے پلیٹ فارم ہیں وہاں پر یہ خبر کل سے ہی جو ہے بلکہ صبح سے وائرل ہو رہی ہے، شائع ہو رہی ہے، نشر ہو رہی ہے اور لوگ سوچ رہے ہیں کہ کہیں سرکار کی جانب سے ایک بڑا فیصلہ جو ہے وہ اسٹیٹ لینڈ کے لیے لیا گیا ہے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اسٹیٹ لینڈ جو 31 جنوری تک خالی کرنی ہے اس کے لیے سرکار کے جو نمائندگان ہیں وہ کام کر رہے ہیں اور اس کے لیے جو نوٹیفائی ہے وہ ایک الگ چیز ہے اور یہ الگ چیز ہے جس کو ہم نے تفصیلاً جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھا. اب جو ہے وہ اس ایکٹ کے متعلق یعنی دفعہ جو 21 اور 28A کے جو سیکشنز 6, 7 اور 12 ہیں ان میں جو ترمیم کی بات کی گئی ہے، آپ ایگریرین ریفارم ایکٹ 1976 جو جموں کشمیر کا ہے اس کے جو دفعات 6, 7 اور 12 ہیں اسے ضرور پڑھیے گا اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ اچھی طرح سے سمجھ پائیں گے کہ یہ جو زرعی اصلاحات ایکٹ 1976 ہے یہ اصل میں ہے کیا اور اس ایکٹ میں کیا ترمیم کی جائے گی اور اس سے کیا فائدہ جو ہے وہ لوگوں کو ملے گا اور کن لوگوں کو اس سے فائدہ ملے گا. تو فی الحال میرے ساتھ اتنا ہی. ہم تمام تر جتنی بھی جانکاریاں عوام کے حق میں ہوتی ہیں کوشش کرتے ہیں کہ ان کو الیبوریٹ کر کے سہل کر کے آپ تک پہنچائی جائیں تاکہ عوام کسی بھی طرح سے جو مس انفارمیشن ہے اس کا